नमल चौखट में खावर खड़ा था। सादिक बिजली की सी तेजी से उठ खड़ा हुआ। खावर 2 कदम करीब आया तो चेहरा वाज़ेह हुआ। नीलो नील जख्मी चेहरे और सुर्ख आंखों के साथ वो उसे घूर रहा था। तुम इधर कैसे? वो बेख्तियार चौंका और 1 कदम पीछे हटा। घुटनों की पुश्त बेड से टकराई। मुझे इस कंपाउंड में खुला फिरने की इजाज़त मिल गई है। जंजीरें भी खोल दी गई हैं। आज जख्मों पे मरहम भी लगाया गया है और अच्छा खाना भी मिला है। मूंछों तले उसके होंठ हिलते हुए महसूस भी ना होते थे और आंखें सुर्ख अंगारा सी सादी पे गड़ी थी। गुड, यानी हाशिम को तुम्हारी बेगुनाही का एहसास हो गया और अब तुम रिहा कर दिए जाओगे। वो मुहताज सा मजीद दाएं तरफ सरका। डरो नहीं बच्चे, मैं तुम्हारी जान नहीं लूँगा। ये काम हारून उबैद के आदमी कर देंगे। देखो, अगर तो ये तुम्हारी कोई गेम है तो मैं। गौर से सुनो बेवकूफ़। वो आगे आया और उसका कॉलर पकड़ा, उसको झटका दिया। ये हम दोनों को मारने वाले हैं। मेरा यहाँ रहना बेसूद है और तुम्हें यहाँ मरने दिया तो मेरी गवाही कौन देगा? हाशिम मुझे कभी नहीं मारेगा। उसने नागवारी से कॉलर छुड़ाया। हाँ, वो हंसा। हाशिम का यहाँ सिर्फ एक वफादार आदमी था, मैं। तुम्हारा शुक्रिया। अब यहाँ हाशिम का कोई आदमी नहीं है, इसलिए जिस मकसद के लिए तुमने मुझे अंदर करवाया है मैं वो पूरा करने के लिए तैयार हूँ। मेरे साथ भागोगे यहाँ से? अच्छा, तो तुम्हारी लाश कहाँ है जिसके ऊपर से गुजरकर तुमने मेरी मदद करना थी? सती ने इधर उधर देखकर जैसे कुछ तलाश करना चाहा, फिर तंजिया सर झटका। मेरी ऑफर एक्सपायर हो चुकी है खावर। तुम्हें मुझ पे भरोसा नहीं है ना? खावर करीब दीवार से टेक लगाए उसको देखकर पूछने लगा। और क्यों करूँ मैं भरोसा? रातों रात तुम इतने अच्छे हो गए कि मेरी जान बचाना चाहते हो। ना मैं अच्छा हुआ हूँ, ना तुम्हारी जान बचाना चाहता हूँ, ना मैं हाशिम करदार की तरह लफ्ज़ों के हेर फेर में अच्छा हूँ। मैंने इतने साल हाशिम से भी सिर्फ साफ बातें ही कही हैं, साफ और खली। इसलिए तुम्हें भी अपना प्लान खरा खरा बता देता हूँ। जज्बात से आ रही आवाज़ में वो कह रहा था। मैं तुम्हें लेकर हाशिम के पास जाऊँगा। तुम मेरे हक में गवाही दोगे, असल कातिल का नाम बताओगे और फिर मैं तुम्हें अपने हाथों से कत्ल करूँगा। वाह! सदी के अब्रू सताई से उठे। मतलब कि मुझे आखिर में मरना ही है तो मैं यहाँ क्यों ना मरूँ? क्योंकि मेरे साथ तुम आज़ाद होगी। तुम्हारे पास 1% चांस होगा मुझसे पीछा छुड़ाने कर भागने का। तुम यकीनन चांस लेना चाहोगे। अब मुझे तुमसे उम्मीद नहीं रही। हमान को सूली तक लाना बेसूद था। कुर्सी खींच कर बैठा और लैंप जलाया। कमरा अच्छा खासा रोशन हो गया। अब वो मुंह पे कुछ बड़बड़ाते अपने कागज़ तरतीब से रख रहा था। मैंने हाशिम को कभी डॉक्टर सारा के बारे में नहीं बताया। शादी के हाथ एकदम मुंजमद हुए। रगों में खून भी जम गया। उसने चौंक कर हावर को देखा। वो उन्हीं सर तासुरात के साथ खड़ा था। क्या मतलब? शादी का दिल जोर से धड़कने लगा। उस रात जब नुशरवान ने तुम पे हमला किया था तो तुम डॉक्टर सारा के साथ थे। तुमने मैसेज डिलीट कर दिए तो क्या हुआ? मैं खावर हूँ, कर्नल खावर, मुज़ाहिरे हयात। तुम्हारे मैसेजेस रिकवर करना मेरे बाएं हाथ का काम था। उसी रात मैंने तुम्हारा व्हाट्सएप दोबारा खोला और सब रिकवर कर लिया, मगर हाशिम को नहीं बताया। सती ने हल्के से शाने उचकाए। मगर तुम गलती कर गए हो। मैंने डॉक्टर सारा को बुलाया ज़रूर था मगर वो नहीं आ सकी थी। तुम अब पहले से बहुत बेहतर झूठ बोल लेते हो। जैसा कि मैंने कहा था, तुम अपनी मासूमियत खोते जा रही हो। सारा न सिर्फ वहाँ आई थी बल्कि उसी ने पुलिस को बुलाया था। परेशान ना हो, मैंने हाशिम को नहीं बताया। ना बताऊंगा। सादी बेबसी भरी गुस्सीली निगाहों से खड़ा उसे देखता रहा। मुझे समझ नहीं आया वो अब क्या कहे। इसीलिए नहीं कि मैं हाशिम के साथ मुखलिस नहीं था, बल्कि 2 वजूहात थी। पहली, सारा कभी गवाही न देती, वो ख़तरा नहीं थी। फिर भी मैं एक रोज़ उससे मिला था, तुम्हारी गुमशुदगी के तीसरे रोज़, और मैंने उसको इतने अच्छे तरीके से धमकाया। शादी की मुठ्ठियाँ बींची, चेहरा सुर्ख हुआ और ये कहा कि शादी मर चुका है और उसको उसकी बच्चियों की धमकी दी थी। साथ ये भी तसल्ली थी कि हाशिम को नहीं बताऊंगा उसका नाम, कि वो किसी को कुछ भी बताने के काबिल नहीं रही। मुझे यकीन है उसने मुझसे मुलाकात का तज़किरा अपने रिश्तों से भी नहीं किया होगा। फिर गहरी सांस ली। दूसरी वजह, मैं चाहता था हाशिम तुम्हें मार दे, यूँ हर गवाह ख़त्म हो जाता। लेकिन अगर हाशिम को ये पता चलता कि एक गवाह और भी है तो तुम्हें मारने का फ़ायदा ना होता और वो तुम्हें छोड़ देता। दोनों गवाहों को एक साथ मारना दानिशमंदी ना थी। ऐसे में भी तुम जो भी समझो मुझे, मैं एक कमज़ोर बेकसूर औरत को मारने के हक़ में नहीं हूँ। मुझे ऐसे मत देखो।
फारिस की बीवी ने हमारी बातें सुनी थी, उसका कसूर था, और डीए को भी हर मामले में टांग अड़ाने की आदत है, बेकसूर वो भी नहीं थी। सादी बेपर आगे बढ़ा और एक मुक्का रखकर उसको लगाया, मगर खावर फुर्ती से पीछे दाएं तरफ को हुआ। सादी का मुक्का दीवार पे लगा। इससे पहले कि वो मोड़ता, खावर ने कमाल तेजी से उसके दोनों बाजुओं पर पीछे मरोड़कर उसको दीवार से लगाया और उसके कान में उकराया, तुम्हें लड़ना नहीं आता, तुम्हें बातों के अलावा कुछ नहीं आता, इधर मरना है तो मरो। मैं अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए कोई दूसरा तरीका ढूंढ लूँगा, लेकिन अगर मेरे साथ आना है तो 2 दिन के अंदर अंदर मुझे बताओ। मेरी ऑफर महदूद मुद्दत के लिए है। वो बाजुओं के मरोड़ने से जोर से कर रहा था। खावर ने एक झटके से उसे छोड़ा और दरवाज़ा खोलता तेजी से बाहर निकला। सादी अपनी दाएं कलाई पकड़े गुस्से और बेबसी से गहरे गहरे सांस लेता वहीं दीवार से लगा खड़ा रहा। उसके कान सुर्ख और चेहरा सफ़ेद पड़ा हुआ था। पहली दफ़ा उसे इस कैदखाने में अपना आप गैर महफूज लगा था। नेक्सी के किचन में नाश्ते की इश्तहा अंगेज़ खुशबू फैली थी। सदाकत भाग भाग कर सारे काम निपटाता फिर रहा था। शलवार कमीज कफ वाली पहन रखी थी और कोई खुशबू भी लगा रखी थी। किचन की गोल मेज़ पे दोपहर के लिए सब्जी काटती नुसरत ने निगाहें उठाकर ऐनक के ऊपर से उसे देखा। तुम्हारे गांव जाने में भी 4 दिन हैं, ऐसे भाग भाग कर काम कर रहे हो जैसे शाम की ट्रेन छूटने वाली हो। वो शर्मिंदा हो गया। नहीं जी, मैं तो सोच रहा था कि शादी भाई होते तो कितनी खुशी से मेरी शादी में शिरकत करते। जल्दी से बात बनाई, फिर नुसरत की तरफ पलटा। पता है जी, मेरे घर वाली के नाना बड़े अल्लाह वाले हैं। मैंने उनसे शादी भाई के लिए दुआ करवाई थी। वो कहते हैं बाबा कि अल्लाह ताला तंगी के बाद आसानी करने वाला है, और अगर शादी यहाँ होता तो पता ही क्या कहता। सब्जी काटते उन्होंने मुस्कुराकर सर झटका। लम्हे भर के लिए मंजर बदलता गया। इर्द गिर्द दीवारें, फर्नीचर सब ढलता गया। छोटे बगीचे वाले घर के लाउंज में रात के वक्त बत्तियां जली थीं। टीवी शोर मचाते बैठा रहा। नुसरत हाथ में रिमोट पकड़े उसामा को मुसलसल खामोश रहने की ताकीद कर रही थी। साथ में कबाबों के अमेज़े से टिक्कियाँ बना बनाकर ट्रे में रखती जा रही थी। इस अमेज़े को चखने की जसारत करने वाले अपने तीनों बच्चों के हाथों पे बारी बारी रिमोट मारकर उनको परे हटा चुकी थी। मेरी औलाद मजाल है जो 8 बजे वाले ड्रामे के दौरान खामोश रहे। पूरे दिन के काम काज के बाद सिर्फ एक 8 बजे वाला ड्रामा देखती हूँ मैं, मगर नहीं, इतना शोर करते हैं कि हद नहीं। ये अल्फाज गालियों और लान तान से सजाकर वो बार बार डांटते हुए दोहरा रही थी, मगर कोई असर नहीं हो रहा था। अन्ना पैर ऊपर करके लैपटॉप घुटनों पर रखे बैठी, हेडफोन चढ़ाए किसी कोरियन आइडियल का शो देखती हंसती जा रही थी। सैम अपने होमवर्क की किताबें फैलाए मुसलसल ऊंची आवाज़ में साथी से बातें कर रहा था, जो सोफे पे पैर लंबे करके लेटा, कुशन सर तले रखे मोबाइल पे लगा था और साथ साथ उसामा को जवाब भी दे रहा था। हाँ तो मसला क्या है? एक सूरह का तर्जमा याद करना है तो कर लो ना, बस इतना सा तो काम दिया है ट्यूशन वाली बाजी ने। भाई अभी हमारी उम्र तो नहीं है तर्जुमा याद करने वाली, वो मुंह टेढ़ा करके दुहाई दे रहा था। गालबन किसी क्लास फेलो की बातों से मुतासिर होकर कह रहा था। सदी ने नज़र उठाकर उसे ज़रा सा घूरा और उसामा फ़ौरन हिल हिल कर रट्टा लगाने लगा। और हमने आपके लिए आपके जिक्र को बुलंद किया। बस बेशक तंगी के बाद आसानी है, बेशक तंगी के बाद आसानी है। तो जब आप फारिग हों तो इबादत में मेहनत करें और अपने रब की तरफ दिल लगाएं। सैम याद कर रहा था। नुसरत जूता भी नहीं उठा सकती थी कि कुरान पढ़ रहा था। बस दिल मिलाकर कहने लगी, अंदर जाकर पढ़ लो उसामा, मेरा ड्रामा निकल रहा है। मगर सदी ने एकदम चौंक कर उसे देखा। तंगी के बाद आसानी है? तुम सूरह अल-इंशिराह की इस आयत को सही नहीं पढ़ रहे? आपके उसामा और खुद नुसरत ने भी रुक कर उसे देखा था। उन्होंने हेडफोन के बावजूद सुना था, मगर बस सर झटक कर स्क्रीन की तरफ मुतवज्जे रही। बस अब शुरू हुआ सदी भाई का कोई नया फ़लसफ़ा। भाई ये मेरे पास तर्जुमे में लिखी हुई है। सैम तो माइंड कर गया था। सदी ने गहरी सांस लेकर मोबाइल परे रखा और उठकर बैठा। संजीदगी से माँ को देखा, जो आधी उसकी तरफ और बाकी आधी टीवी की तरफ मुतवज्जे थी। तंगी के बाद आसानी है, यहाँ अल्लाह ने ये नहीं फरमाया, तर्जमा गलत लिखा है। कुछ लोग इस आयत को नादानस्तगी में गलत बोलते और लिखते हैं। ज़रा सी सांस लेकर कहने लगा, सूरह अल-इंशिराह की 5वीं आयत है, फ़इन्ना मअल उसरि युसरा, बस है बेशक तंगी के साथ आसानी, बाद नहीं साथ। नुसरत ढीली पड़ी। हाँ तो एक ही बात हुई ना, नाक से मुखी उड़ाई और उठकर टीवी के करीब वाले सोफे पे जाकर बैठे।
کبابوں کے امیزے والی پرات اور خالی ٹرے بھی وہیں رکھ لی۔ یہاں ایک بات نہیں ہے، ایک بات ہوتی تو یہاں اللہ ماں ساتھ کے بجائے بعد کا لفظ استعمال کرتا، مگر اللہ کا قرآن اتنا پرفیکٹ ہے کہ حد نہیں۔ یہ 2 آیات تو میری فیورٹ ہیں۔ اور حنین یوسف اف کر کے کرا کر رخ موڑ لیا اور حنین یوسف نے کراہ کر پورا رخ موڑ لیا۔ سعدی نے مایوسی سے اسے دیکھا اور پھر ماں کو جو ٹکیاں بناتے ہوئے ٹی وی دیکھ رہی تھی، اور پھر سیم کی طرف چہرہ گھمایا جو واقعی متوجہ تھا۔ چلو کوئی ایک تو متوجہ ہے۔ سعدی کو حوصلہ ملا۔ اہل قرآن کو کوئی نہیں سنتا، ورنہ تو وہ بول نہ تھکیں۔ یہ آیت سورہ میں 2 دفعہ آتی ہے، ایک ساتھ، یعنی دہرائی گئی ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے سیم، یہ کیوں دہرائی گئی ہے؟ دبے دبے جوش سے وہ گھنگریلے بالوں والا لڑکا مسکراتے ہوئے پوچھنے لگا۔ میری مس کہتی ہیں قرآن میں باتوں کو زور دینے کے لیے دہرایا جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک، تاکید کے لیے آیات دہرائی جاتی ہیں، مگر ان 2 آیات کا معاملہ ذرا مختلف ہے۔ ٹھہرو، میں تمہیں پہلے یہ آیت سمجھاتا ہوں۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ فَإِن کا مطلب ہے پس، بے شک، یعنی جو بات آگے بتائی جا رہی ہے اس میں کوئی شک نہیں۔ مَعَ کا مطلب ہوتا ہے ساتھ۔ شادی کارڈز پہ لکھا ہوتا ہے نا، بما اہل و عیال، یعنی گھر والوں کے ساتھ آئیں، یہ وہی مَعَ ہے۔ تیسرا لفظ ہے عسر، یعنی کہ تنگی، پریشانی، مشکل، کٹھن حالات۔ چوتھا لفظ ہے یسرا، یعنی کہ آسانی۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، پس بے شک ساتھ ہے تنگی کے آسانی۔ سمجھ آیا؟ سیم نے اس بات میں سر ہلایا۔ اوکے، اب دیکھو، اگلی ہی آیت میں پھر ان الفاظ کو دہرایا جاتا ہے، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ بات ختم ہے نا؟ مگر نہیں، اللہ کا قرآن بہت امیزنگ ہے۔ ذرا دیر کو مسکراہٹ دبا کر وقفہ دیا۔ حنین ہیڈ فون اتار کر گردن موڑ کر اسے دیکھنے لگی تھی، اور ندرت گو کہ ٹی وی کو ہی دیکھ رہی تھی، مگر آواز ہلکی کر دی تھی۔ یہاں پہ عربی زبان کا ایک دلچسپ اصول لاگو ہوتا ہے۔ تم لوگوں کو اس میں معرفہ، اس میں نکرہ کا تو پتہ ہے نا؟ عام چیز نکرہ ہوتی ہے، جیسے لڑکا، شہر، مینار، مگر خاص چیزیں معرفہ ہوتی ہیں، جیسے اسلم، لاہور، مینار پاکستان۔ پڑھا تھا نا اردو گرامر میں، یا نہیں؟ دونوں کو یاد دلوایا۔ حنین ایک دم ہنسی۔ پتہ ہے، ہماری اردو کی ٹیچر کی انہی دنوں منگنی ہو گئی اسلم نامی بندے سے۔ بس ہم تو اس دنوں میں سارے جملے اسلم کے نام سے بناتے تھے۔ سوری، اب بات پوری کریں۔ سعدی کی گھوری پہ وہ جلدی سے چپ ہوئی۔ وہ کہنے لگا، عربی میں عام چیز کو خاص بنانے کے لیے ان سے پہلے الف لام لگایا جاتا ہے، انگریزی میں دی لگاتے ہیں۔ اب اس آیت کو دیکھو، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہاں خاص کیا ہے اور عام کیا ہے؟ العسر خاص ہے اور یسر عام ہے۔ سیم جلدی سے بولا، بالکل، تنگی خاص ہے اور آسانی عام ہے۔ اب یہاں لاگو ہوتا ہے عربی زبان کا ایک اصول۔ وہ نرمی سے مسکراتے ہوئے بتانے لگا، عربی میں اگر ایک فقرے میں ایک خاص لفظ ہو اور ایک عام لفظ ہو، اور وہ 2 بات اگر اگلے ہی فقرے میں دہرائی جائے تو اس کا مطلب بدل جاتا ہے، یعنی دہرائے جانے کی صورت میں یہ سمجھا جائے کہ دوسرے فقرے میں جس خاص چیز کی بات کی جا رہی ہے وہ وہی پہلے فقرے والی ہے، مگر عام چیز پہلے فقرے والی نہیں ہے۔ عام چیز نہیں ہے، مختلف ہے۔ کیا مطلب؟ دونوں الجھے تھے، یعنی کہ دونوں آیات میں جس خاص چیز کی بات ہو رہی ہے وہ ایک ہی ہے، مگر جس عام چیز کی بات ہو رہی ہے وہ 2 الگ الگ چیزیں ہیں۔ اب میں نہیں سمجھی۔ سعدی نے گہری سانس لی۔ اگر یہ آیت ایک ہی دفعہ ہوتی تو اس کا مطلب ہوتا کہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے، مگر دہرائے جانے کی صورت میں اس کا مطلب یہ ہے کہ جس تنگی کی بات دونوں آیات میں ہوئی ہے وہ ایک ہی ہے، مگر اس کے ساتھ 2 دفعہ جس آسانی کی بات ہوئی ہے وہ 2 مختلف آسانیاں ہیں۔ مگر اس سے مطلب کیسے بدلا؟ حنا کو اب بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ ایسے کہ بے شک ایک تنگی کے ساتھ ایک آسانی ہے، پھر اسی تنگی کے ساتھ ایک اور آسانی ہے۔ دونوں آیات میں ایک ہی تنگی کی بات ہو رہی ہے، مگر اس کے ساتھ جڑی آسانیاں الگ الگ ہیں۔ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ لوگوں، تم پر جب کوئی ایک مشکل آتی ہے تو اس کے ساتھ ہم تمہیں آسانی بھی دیتے ہیں، اور پھر اسی مشکل کے ساتھ ایک دوسری آسانی بھی دیتے ہیں۔ اس کا صرف یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بلکہ دہرانے سے اس کا یہ مطلب بنتا ہے کہ مشکل ایک ہی ہوگی، مگر اس کو اس کے ساتھ بار بار مختلف آسانیاں بھی ملیں گی۔ ایک مشکل مگر کئی آسانیاں، ایک عسر مگر ایک سے زیادہ یسر۔
ہم مشکل حالات میں انتظار کرتے ہیں کہ بھائی تنگی کے بعد آسانی آئے گی، مگر آسانی تو اللہ تعالیٰ تنگی کے ساتھ ہی دے دیتا ہے۔ ہم انسان مشکل کو دیکھتے اور اسی کو سوچتے رہتے ہیں اور اس کے ساتھ عطا کردہ ڈھیروں آسانیاں بھول جاتے ہیں۔ قرآن کی ایک ایک آیت اتنی امیزنگ ہے کہ اس پہ غور کرنے کے لیے 60-70 سال کی زندگی بھی کم لگتی ہے۔ اگر ہم مسلمان فیس بک اور ٹی وی سے باہر نکلیں تو ہمیں وقت ملے۔ اچھا میں آپ لوگوں کو نہیں کہہ رہا، ساتھ ہی جلدی سے دونوں ہاتھ اٹھا دیے، کیونکہ اسکرینز کے آگے جمے ماں بہن بھائی جو پہلے توجہ سے سن رہے تھے اب ایک دم آنکھوں سے انگارے اگلنے لگے تھے۔ سبزی کاٹتے نصرت کی انگلی پہ کٹ لگا تو وہ چونکی۔ منظر لمحے بھر میں بدل گیا۔ وہ نیکسی کے اوپن کچن میں بیٹھی تھی اور ان کے ساتھ حنا بیٹھی سوچتے ہوئے کچے مٹر اٹھا اٹھا کر منہ میں ڈال رہی تھی۔ نصرت نے زور سے اس کے ہاتھ پہ چپیٹ لگائی۔ 1000 دفعہ کہا ہے ایسے مت کھایا کرو، بے برکتی ہوتی ہے۔ مجھے پتہ ہے آپ کیا سوچ رہی ہیں، وہ اثر لیے بغیر ان کو سنجیدگی سے دیکھ کر بولی تو نصرت بے بسی سے اسے دیکھا۔ وہ کب آ کر بیٹھی انہیں پتہ بھی نہیں چلا۔ اور مجھے پتہ ہے، صداقت کی اس بات کو سن کر بھائی کیا کہتا، مجھے پتہ ہے آپ بھائی کو یاد کر رہی ہیں۔ نہیں، میں یہ سوچ رہی ہوں کہ وہ ٹھیک کہتا تھا۔ سر جھٹک کر زخمی مسکراہٹ کے ساتھ آلو چھیلنے لگی۔ ان دنوں میں ہر وقت سوچتی تھی کہ میرے ساتھ کتنا ظلم ہوا، ایک بھائی مارا گیا، دوسرا جیل میں ہے۔ میں نے یہ کبھی نہ سوچا کہ میرے 2 بیٹے تو میرے ساتھ ہیں۔ جب سادی نہیں رہا تو بھی میں نے یہ نہیں شکر کیا کہ فارس تو ہے ہمارے پاس، ہم اکیلے تو نہیں تھے۔ اب وہ بھی نہیں ہے۔ ناشکری نعمتوں کو گھٹاتی ہے، وہ شاید خود سے بول رہی تھی، مگر اب ہم سب کو مظلوموں والی خود ترسی سے نکلنا چاہیے۔ سادی نہیں ہے، فارس نہیں ہے تو کیا ہوا، میرا ایک بیٹا تو ہے، ایک نکمی بیٹی تو ہے میرے پاس۔ اور ہنن نے جو بڑے پیار اور دکھی دل سے سن رہی تھی، آخری الفاظ پہ تو مانو پتنگے ہی لگ گئے۔ ہاں بس میں یہی سوچ رہی تھی کہ آج امی نے پورا پیراگراف بول دیا مگر میری برائی نہیں کی۔ طبیعت تو ٹھیک ہے مگر بہت شکریہ، تسلی کرا دی آپ نے میری۔ غصے سے تن فن کرتی وہ اٹھ گئی۔ نصرت پیچھے سے مسلسل اس کو سخت سست سنا رہی تھی۔ 1 ہفتے کی بات تھی، میرا سارا گھر الٹا کر رکھ دیا، کبھی بھی ڈھنگ سے صاف نہیں کیا، پھوڑ لڑکی۔